हेलो, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। जो जिस जगह पे है उसको उस हिसाब से गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग, गुड नाइट, गुड आफ्टरनून। आज मैं आप के लिए जो व्लॉग लेके आई हूँ वो व्लॉग है कि जो बचपन से हमें समझाया गया कि पुत्र ए गल जड़ी है नहीं दसी दी, ये छुपाने वाली बात है, ये पर्दे वाली बात है, ये हया वाली बात है। मगर ये बेहयाई बहुत अरसे से हम लोग देख रहे थे मुख्तलिफ तरीके से। कहीं पे गोद भराई, कहीं पे गोद भराई का लिबास, कहीं पे गोद भराई का अंदाज। ऑब्वियसली एक फैशन बन गया हुआ था तो उसको कोई रोक नहीं पा रहा था, या एक कंटेंट बन गया हुआ था ये भी। जैसे कि बाकी के फैमिली चैनल्स कंटेंट बन गए हुए थे ना, मास्क से बेटे को मरवाना या लड़ाइयाँ करवाना या मियाँ बीवी में फट फूट डलवा देना, तलाक करवा देना, दूसरी शादी करवा देना। इसी तरह से ये एक कंटेंट बन गया हुआ था, तो ये भी उस हिसाब से एक कंटेंट बन गया था, इसको रोका तो नहीं जा सकता था। लेकिन इसमें दो महान बगैरत उठे और उन्होंने कहा कि ये क्या हो रहा है, बगैरती में इतना घाटा, इसको बढ़ाओ। एक तो खैर मानी हुई बगैरत खातून, मतलब उनका कौन नहीं जानता उन 5 बहनों को, और दूसरे उनके मियाँ साहब, क्योंकि उनको वालिद के बाद बगैरत वही मिले और बाप तो बगैरत थे पर ये भी नीम बगैरत मिले। तो फिर उन्होंने आके कहा बीवी को कि बीवी ऐसे मामले कर कि जिसमें पैसे आते रहे, चाहे तू जो भी कर, लेबर रूम के अंदर ले जाएंगे कैमरा किसी तरह से, बस तू सब कुछ बताती चल। उसने कहा सही है, जिससे बस पैसे आने दो। तकरीबन इन्होंने लेबर रूम के अंदर तक ही कैमरा लेके गए और इन्होंने ये सब कि जी बच्चा हाय बड़ी तकलीफ़ हुई, ये यही जानती है, या इसका मियाँ जानता है, या इसकी माँ जानती है कि इनके साथ क्या हुआ, जो कि दुनिया में किसी ने बच्चा पैदा नहीं किया था, दुनिया में वाहिद बच्चा पैदा यही हुआ है। उसके बाद ख्याल हुआ कि बस अब ये बगैरती रुक जाएगी, लेकिन नहीं, वो एक उनको कंटेंट मिल गया। अब इंजेक्शन लगवाने ले जाना है तो हाय बेचारी, पूरा टब्बर हमें रोना आ रहा है, हमें ये हो रहा है। ठीक है, ये लड़कियां हरकतें करें तो समझ आती है, और जो सो कॉल्ड बाप डॉक्टर बना बैठा हुआ है कि जी वो डॉक्टर है, वो इस किस्म की हरकतें करे, या माँ जिसने 5 बच्चियाँ पाली हुई हैं वो ये हरकतें करे, ये तो इंतहाई हंसने वाली बात ही है। मतलब इसमें कोई हकीकत तो नहीं है, मतलब शर्मिंदगी होती है, ऐसी बातें देख के शर्म ही आती है। यार किस किस्म की एक्टिंग कर रहे हैं, माना कि एक्टिंग कर रहे हैं, माना कि सब कुछ एक्ट कर रहे हैं, कोई भी हकीकत नहीं होती इनके व्लॉग्स में,
یہ سب اب ڈرامے فیملی ڈراماز اینڈ اس طرح کے ڈراماز ہی ہو گئے ہیں. بٹ تھوڑا سا اس کو کہنا چاہیے نا اوور ایکٹنگ کے پیسے تھوڑا سا کاٹ لینے چاہیے کہ بہت زیادہ اوور ایکٹنگ ہو رہی ہے. تو بچی کا مقصد ہے کہ جیسے بچی کا کہیں جانے کا اور بچی کا جانا اوبیسلی جب چھوٹا بچہ ہوتا ہے چلے میں بچہ ہوتا ہے اس کو ہر جگہ نہیں لے کے جایا جاتا. تو وہ بھی احسان جیسے کہ یہ سب سے بڑا احسان ہوتا ہے کہ آپ کی بہن نے آپ کی وجہ سے بلاگ نہیں بنایا. وہ بہن نہ بنا تو 171 بہنیں کھڑی ہوئی ہیں بنانے کے لیے. تو نہ بنا. تو نے اس لیے نہیں بنایا کہ تجھے اس کے پیسے نہیں ملے. تو اپنے پیسوں کے لیے بناتی ہے. یہ احسان کیا ہوتا ہے؟ آپ کے لیے نہیں بنایا. اتنی کسی کو کسی سے محبت نہیں ہوتی. خیر اللہ ہدایت دے ایسے بے غیرت اور بے شرم لوگوں کو کہ جو ہمارے بچوں کو خراب کر رہے ہیں، جو وقت سے پہلے ان کو وہ سب کچھ بتا رہے ہیں کہ جس کا بھی بہت وقت پڑا ہوا ہے، ان کے ذہنوں کو خراب کر رہے ہیں. تو پھر ایک دفعہ ان لوگوں پہ شرم ہی بیچتی ہوں، شیم آف دیم کہتی ہوں. اور دوسرا ایک اور بات بتاتی چلوں کہ اس پہ صرف ایکٹر یا ایکٹریسز پہ نہیں ہوگا، کوئی بھی نون پرسن کسی پہ بھی بات ہو سکتی ہے. تو اس کو باؤنڈ نہیں کرنا کسی چیز سے. بس یہ سچائی ہے جو کہ خاموش ہوتی ہے اور خاموشی سے بولی جاتی ہے اور خاموشی سے سن لی جاتی ہے. اس کا کوئی جواب نہیں ہوتا. آپ سمجھ گئے ہوں گے یقیناً میری بات کو. میرا لہجہ آواز تھوڑی میری کو پرابلم ہے، تو میں انشاءاللہ کوشش کر کے مائک کو لے لوں گی اور اس کی وجہ ساتھ میں اپنے بلاگس کی آواز کو صحیح کروں گی. تب تک میری ایسی آواز کے لیے معذرت. اللہ حافظ.